चूल्हे में रोता था, मुझे भूख लगती थी, मेरी माँ मुझे रोने देती थी, लेकिन उठती थी, वुज़ू करने के लिए जाती थी, वुज़ू करके ऐसी शिद्दत की सर्दी में भी, इतनी ठंडी में भी मेरी माँ वुज़ू करके बाद में मुझे अपनी गोद में लेकर दूध पिलाती थी। ये कुर्बानियाँ थी इनके वालिदैन की कि आगाए तबाही को इस दर्जे पर पहुंचा दिया। तो अज़ीज़ान मोहतरम, खास करके मैं अपनी जवान लड़कियों से और उन माओं से कहती हूँ कि जो अभी अपने बच्चों अपने गोदों में हुसैन के अज़ादार को पाल रहे हैं, उनसे मेरा खास रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों की अगर बेहतरीन तरबियत करना चाहते हो, अगर अपने माशरे को, अपनी सोसाइटी को एक आलिम देना चाहते हो, अगर सोसाइटी को एक बेहतर औलाद देना चाहते हो, तो यही कोशिश होनी चाहिए कि माँ और बाप दोनों अपनी अपनी नफ्स की इस्लाह करें और हर कदम पर यही सोचे कि मेरे पेट में जो बच्चा पल रहा है, मैं जिस बच्चे की तरबियत कर रही हूँ, ऐसी तरबियत करूँ कि जो ज़माने के इमाम के लश्कर में काम आ जाए। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। एक नारा हैदरी, या अली या अली या अली मदद हैदर। नारे तलवार, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अली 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 मुश्किल कुशा अली अली हाजत रवा अली अली हम सबका मौला अली अली हम सबका आका अली अली। जरा जोर से बोलो अली अली, जरा प्यार से बोलो अली अली, जरा दिल से बोलो अली अली। नारे हैदरी, या अली, नारे सलवान, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अली मुहम्मद। अगर मेरा मजमा ये सोच रहा है कि ऐसे कैसे हो सकता है कि माँ जो देखती है, जो सुनती है, उसके तमाम असरात बच्चे पर पड़ते हैं, तो आइए एक औरत की ज़बानी उसकी ज़िंदगी का एक वाक़या सुन लीजिए। काफिरा औरत कह रही है, उसकी ज़बानी उसकी ज़िंदगी का एक वाक़या सुन लीजिए कि जब माँ के पेट में जो बच्चा होता है, उस पर माँ की ज़िंदगी के कितने असरात होते हैं। एक औरत थी जो एक मुल्क में रहती थी, फॉरेन की बात है, एक मुल्क में रहती थी। वो औरत का एक जवान बेटा था और जवान बेटे का एक्सीडेंट हो जाता है। जब एक्सीडेंट हो जाता है, उसका बेटा कोमा में चला जाता है। इतना बुरा एक्सीडेंट होता है कि वो लड़का कोमा में चला गया। अब जब लड़का कोमा में चला गया, उसे हॉस्पिटलाइज किया गया। हॉस्पिटल में जब उस लड़के को रखा गया, अब डॉक्टर्स ट्रीटमेंट पे ट्रीटमेंट कर रहे हैं, कोशिश में है कि बस किसी तरह से इस जवान को होश में लाया जाए। काफी दिन गुजर जाते हैं। माँ अपनी तरीके से, जिस भी मजहब की थी, वो अपनी तरीके से दुआएं कर रही है, अपने अल्लाह को पुकार रही है। माँ हॉस्पिटल में मौजूद है, न रात की चैन है, न दिन का आराम है, बस इसी फिक्र में है कि जल्द से जल्द मेरा बच्चा होश में आ जाए। एक मर्तबा डॉक्टर्स ने ये देखा कि वो बच्चा जो कोमा में था, जो लड़का जो कोमा में था, वो लड़का कुछ बोल रहा है को अभी भी बेहोशी के आलम में है, होश नहीं आया है उसे, लेकिन उसके होठ फड़फड़ा रहे, कुछ बोल रहा है। क्योंकि डॉक्टर्स का हर वक्त ध्यान पेशेंट पे लगा रहता है कि बस पेशेंट कुछ रिएक्ट करे और उससे डॉक्टर उसकी ट्रीटमेंट कर सके। अब डॉक्टर्स बस इसी फिक्र में कि क्या हो रहा है, ये बच्चा कुछ बोल रहा है, ये लड़का कुछ कह रहा है, लेकिन समझ में नहीं आया। जल्दी से उसकी माँ को बुलाया जाता है, जल्दी से आओ, देखो तुम्हारा बच्चा रिस्पॉन्स कर रहा है, तुम्हारा लड़का कुछ रिएक्ट कर रहा है, ये कुछ बोल रहा है। माँ ने जब सुना, माँ कानों को लगाकर उस लड़के की आवाज को, उस अपने बच्चे का जो वो बोल रहा था, उसे सुनती है। माँ सुनकर हैरान रह जाती है। डॉक्टर्स पूछ रहे कि ये लड़का, तुम्हारा जो लड़का जो बोल रहा है, हमें लगता है कि कोई अलग लैंग्वेज में ये बोल रहा है, ये कोई अलग लैंग्वेज में कुछ जो भी कुछ बोल रहा है, उसकी लैंग्वेज कुछ अलग है, हमारी समझ में नहीं आ रही है। उस औरत ने कहा कि डॉक्टर मैं जानती हूँ उस लैंग्वेज को, ये जो मेरा बच्चा जो बोल रहा है उस लैंग्वेज मुझे पता है कि ये कौन सी लैंग्वेज है। हम डॉक्टर्स पूछते हैं कि कौन सी लैंग्वेज है, क्या है?
اس نے کہا کہ دیکھو ایکچوئل میں یہ ہے کہ میں یہاں پر بعد میں شفٹ ہوئی، لیکن کئی سالوں پہلے جب میرے بطن میں، میرے پیٹ میں میرا بچہ تھا، تب میں یہاں سے بہت دور فلاں ملک میں رہتی تھی، اور یہ وہی ملک کی لینگویج ہے۔ میرا بچہ کبھی اس ملک میں گیا نہیں ہے، میرے بچے نے وہاں پر آنکھ بھی نہیں کھولی۔ جب میں یہاں آئی اس کے بعد میرے بچے کی پیدائش ہوئی ہے، لیکن جب میں اس ملک میں تھی وہاں پر میرا بچہ اس وقت میرے پیٹ میں تھا، اور آج میرا بچہ جو بول رہا ہے وہ ایک پویم گا رہا ہے، کیونکہ جس ملک میں میں رہتی تھی، اس ملک میں جہاں میرا گھر تھا اس کے پاس ہی ایک آرمی کا کوارٹر تھا۔ آرمیز رہتے تھے، سولجرز رہتے تھے، اور ان کا ایک سلوگن تھا۔ وہ آرمی جب مارچ کرتے تھے، مارچ پاسٹ کرتے تھے، ان کا ایک پویم تھا، ایک سلوگن تھا۔ جب بھی وہ لوگ مارچ پاسٹ کرتے تھے تو وہ آرمی اس پویم کو گایا کرتے تھے، کیونکہ میرے گھر کے بالکل بازو میں تھا۔ روز میں اس آواز کو سنتی تھی اور وہ پویم مجھے بھی یاد ہو گئی تھی، اور بس پتہ نہیں مجھے وہ پویم اتنی اچھی لگتی تھی کہ میں بھی روزانہ اس پویم کے گنگنایا کرتی تھی۔ اگر وہ آرمی بولتے تھے تو ان کے ساتھ ساتھ میں بھی ریپیٹ کرتی تھی، اور ویسے بھی اپنے گھر میں اس کو پویم کو گایا کرتی تھی۔ بس پتہ نہیں مجھے وہ پویم یاد ہو گئی تھی، اور پتہ نہیں مجھے اچھا لگتا تھا اس پویم کو گانا۔ آج میرا بچہ وہی پویم کو گا رہا ہے، حالانکہ نہ میں نے اپنے بچے کو اس پویم کے بارے میں کچھ بتایا ہے، نہ میں نے اس کا تذکرہ کیا ہے، نہ میں نے اسے سکھایا ہے، یہاں تک کہ میرا بچہ اس ملک کے بارے میں بھی نہیں جانتا، اس کی لینگویج کے بارے میں بھی نہیں جانتا، لیکن یہ اثر ہے کہ اس کے پیٹ میں جو بچہ پڑھ رہا تھا، اس کی ماں جو گاتی تھی، جو بولتی تھی، اس کا بچہ اس کے پیٹ میں سیکھ چکا تھا۔ اس کی انکانشیس سچویشن میں، کوما میں وہ بچہ بول رہا ہے ایسی لینگویج کے جو اس نے نہیں سیکھی لیکن اس کی ماں بولا کرتی تھی۔ یہ عورت خود اپنی زبانی بتاتی ہے، ایک کافر عورت کا واقعہ ہے، لیکن ہم سوچے کہ ہم جو بھی کریں گے ہمارے بچے پر اس کا پورا پورا اثر ہوتا ہے۔ اگر ہم نے اچھا سوچا، اچھی ہم نے تلاوت کی، قرآن مجید اگر ہم پڑھتے رہے، دعائیں پڑھتے رہے، مناجات پڑھتے رہے، تو ضرور بر ضرور ہمارے بچے پر ایسے اچھے اثرات آئیں گے۔ ہمارا بچہ بھی حافظ قرآن ہو سکتا ہے، ہمارا بچہ بھی مذہب میں، علم میں آگے بڑھ سکتا ہے اگر ہماری قربانیاں ہو۔ اگر ہم کچھ اپنے وقت کو، اپنے نیند کو، اپنی خوشیوں کو قربان کریں گے تو انشاءاللہ ہمارا بچہ آگے نکل سکتا ہے۔ عزیزان محترم، اور خصوصاً کہا گیا کہ آخری زمانے میں غیبت کبریٰ میں 3 باتوں سے اپنے کو اور اپنے بچوں کو بچانا۔ غیبت کبریٰ میں 3 ایسے گناہ ہیں کہ جس کو ہمیں اپنے آپ کو بھی اس گناہوں سے بچانا ہے اور اپنے بچے کو بھی اس گناہوں سے بچانا ہے۔ سب سے پہلا گناہ گانا اور میوزک۔ آج کا دور ایسا ہے، ہر جگہ گانا، ہر جگہ میوزک۔ ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اس گانے سے، اس میوزک سے کس طرح سے دور رکھیں، کیونکہ جب بچے کے یا ہم بھی اگر گانا اور میوزک سنتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہمارے اندر نفاق پیدا ہو جاتا ہے، ہمارا ایمان کمزور ہوتا جاتا ہے۔ عزیزان محترم، آج ٹی وی کا ماحول ہے، ٹیلی ویژن ہے، موبائلز ہے، بہت سارے ایسے انسٹرومنٹس ہیں، لیپ ٹاپ ہے، کمپیوٹرز ہے، جس کے ذریعے ہمارے بچے آرام سے گانے اور میوزک ہمارے گھر میں بیٹھ کر سن لیتے ہیں۔ ماں باپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ میرا بچہ موبائل میں کیا کر رہا ہے، میرا بچہ کمپیوٹر پہ بیٹھ کر کیا کر رہا ہے، کیونکہ ہم اتنے بیزی ہیں، ہم اتنے بیزی ہیں کہ ہمارے پاس دیکھنے کا وقت نہیں ہے کہ ہمارا بچہ کیا کر رہا ہے۔ ہمارا بچہ دھیرے دھیرے اس دنیا میں چلا جاتا ہے کہ جہاں عیاشی ہے، جہاں گانے ہیں، جہاں میوزک ہے۔ عزیزان محترم، ماں کو ہر وقت الرٹ رہنا ہے، اسی لیے اللہ نے کہا کہ ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا ہم نے اپنے ماں کے پیروں کو دکھا کہ ہمیں کبھی جنت نظر آئی؟ نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ماں چاہے گی تو اپنے بیٹے کو جنتی بنا سکتی ہے، اپنی اولاد کو جنتی بنا سکتی ہے، اور اگر بچے اپنی ماں کی فرمانبرداری کریں گے تو بچے اپنے آپ کو جنتی بنا سکیں گے۔
माँ का फरीजा है और बाप का भी फरीजा है कि वो ये देखे कि उसका बेटा या उसकी बेटी कहाँ गलतियाँ कर रही है, क्या करती है। खुसूसन हमारे बच्चों को हम म्यूजिक से दूर रखें, गानों से दूर रखें। अब हर माँ को ये देखना है कि मैं अपने बच्चों को म्यूजिक से, गानों से किस तरह से दूर रख सकूंगी। दूसरी चीज जो बहुत शदीद तरीन गुनाह है और आखिरी जमाने में इसी गुनाहों की वजह से कहा गया कि इंसान दज्जाल को लब्बैक कह देगा, इमाम को छोड़ देगा। अगर वो अपनी जिंदगी में इन 3 गुनाहों में मुलव्विस होगा, वो दज्जाल के पीछे पीछे चला जाएगा, गुमराह हो जाएगा। जमाने के इमाम आएंगे तब तक उसका ईमान चला जाएगा अगर ये 3 गुनाह हम करते होंगे। सबसे पहली चीज म्यूजिक गाना है, दूसरी चीज बेपर्दगी है। हम अपने आप को भी बाहिजाब बनाए और अपनी औलाद को, अपनी बच्चियों को हिजाब का इम्पोर्टेंस सिखाए कि हिजाब कितनी इम्पोर्टेंट चीज है। मेरे पास वक्त नहीं है, मेरा वक्त खत्म हो रहा है। हिजाब इतना बड़ा चैप्टर है कि मैं आज नहीं बता सकती। सिर्फ मैं ये कहना चाहती हूँ कि माएँ बचपन से अपने बच्चों के दिल में हिजाब की मोहब्बत को डालें। ऐसा तो नहीं है कि हमारा बच्चा कोई कंप्यूटर है, कोई मशीन है, 9 साल के हुए बटन दबा दिया उसने हिजाब करना शुरू कर दिया। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। अगर 9 साल तक माँ अपने बच्चियों को हिजाब का इम्पोर्टेंस नहीं सिखा रही है, माँ अपनी बच्ची को नहीं बताती है कि शरीयत इस्लाम में हिजाब क्यों जरूरी है, तो 9 साल के बाद वो बच्चा हिजाब नहीं करेगी। बच्ची जब 2 साल की है, 3 साल की है, 4 साल की है, जब हम अपने बच्चे को रात के वक्त लेकर सोते हैं, यही वो वक्त होता है कि जब माँ और अपने बच्चे साथ होते हैं। पूरा दिन तो स्कूल में, ट्यूशन में, मकतब में होते हैं। रात के वक्त जब माँ अपने साथ अपने बिस्तर पर अपने बच्चों को लेकर सोए, खास करके लड़कियों को माँ ये कहे कि हिजाब कितना इम्पोर्टेंट है, उनको उनके हिसाब से एग्जाम्पल दे देकर सिखाए कि देखिए ये हिजाब जो हम करते हैं वो हमारी बेहतरी के लिए है, हमारी इज्जत की हिफाजत है, हमारी इफ्फत की हिफाजत है। अजीजान मोहतरम, ये हिजाब बहुत इम्पोर्टेंट चीज है, लेकिन आजकल की माँ खुद ये सोचती है कि स्कूल में अगर हिजाब अलाउड नहीं है तो कोई बात नहीं बेटा, कोई प्रॉब्लम नहीं, अभी पढ़ ले लिख ले फिर बड़ी होकर हिजाब करना। उसी दिन से माँ ने अपनी बेटी के दिल से हिजाब की इज्जत को उतार दिया कि माँ देख रही है कि माँ के लिए दुनिया इम्पोर्टेंट है, हिजाब इम्पोर्टेंट नहीं है। हम खुद अपनी बच्चियों के दिल से हिजाब का इम्पोर्टेंस कम कर देते हैं। नहीं अजीजों, हमारा बच्चा जहाँ पर भी जाए, स्कूल में जाए, कॉलेज में जाए, यूनिवर्सिटी में जाए, जहाँ भी जाए, हम अपने बच्चों को इज्जत और इफ्फत की सलामती चाहते हैं तो हम अपने बच्चों को हिजाब के साथ भेजें। बचपन से अपने बच्चों को हिजाब का इम्पोर्टेंस सिखाए, इम्पोर्टेंस समझाए। अजीजान मोहतरम, और आखिरी गुनाह वो गुनाह की जैसे इंसान गुनाह, अगर ये गुनाह को करेगा तो इमाम को छोड़कर दज्जाल की जानिब चला जाएगा। हराम रिस्क। हराम रिस्क ऐसा गुनाह है कि जिसकी वजह से इंसान का दिल सख्त हो जाता है। अगर कोई बच्चा, कोई बच्चे, छोटे छोटे बच्चे, जब हम सोचते हैं कि उस पर कहाँ वाजिब है, अभी तो वो 9 साल की नहीं है, 15 साल की नहीं है, उस पर शरीयत नहीं है, वो जो चाहे खा ले, कोई प्रॉब्लम नहीं। नहीं अजीजों, अगर हमने अपने बच्चों को हराम ग़िज़ा खिलाई तो वो बच्चे के दिल पर इतनी असरअंदाज होती है कि फिर माएँ आकर कंप्लेन करती है, मौलाना के पास भागती है, आपा के पास भागती है, कोई तावीज़ दिखा दो, कोई दुआ दिखा दो, हमारा बच्चा हमारी बात नहीं सुनता है। न किसी के पास तावीज़ लेने की जरूरत है, न दुआ लेने की जरूरत है। अगर हमने बच्चे को बचपने से पाक और ताहिर ग़िज़ा खिलाई होती तो आज बच्चा हमारी बात सुनने के लिए तैयार होता। और इसका जीता जाता एग्जाम्पल बता दूं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब करबला में आए, आप जानते हैं कि जब हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीने को छोड़ा, इमाम ने जगह जगह पर, मक्के में, रास्ते में, हर जगह जब हुर का लश्कर आया तब भी हर जगह इमाम ने खुतबे सुनाए और खुतबों में इमाम ने अपना मकसद बयान किया, इमाम ने अपनी पहचान कराई। और आखिरी खुतबा इमाम का असरे आशूर जब इमाम जंग के लिए आते हैं, उस वक्त इमाम ने खुतबा बयान किया था जो इमाम की जिंदगी का आखिरी खुतबा था। इमाम ने यजीदी लश्कर से अपना तारुफ कराया।
امام نے کہا کہ میں علی کا بیٹا ہوں، میں فاطمہ کا بیٹا ہوں، میں رسول کا نواسا ہوں، اپنا تعارف کراتے ہیں۔ پھر امام ان سے کہتے ہیں کہ میں نے اپنی حجت کو تمام کر دیا، لیکن مجھے معلوم ہے کہ تم میں سے کسی پر بھی اس بات کا اثر نہیں ہوگا۔ پھر امام خود ریزن بتا رہے ہیں، اس لیے کہ تمہارے پیٹ حرام سے بھرے ہوئے ہیں، کیونکہ تمہارے پیٹ میں حرام غذا ہے۔ میں امام ہوں، معصوم امام ہوں، لیکن پھر بھی میری باتوں کا اثر تم پر نہیں ہوگا، کیونکہ تمہارے پیٹ میں حرام رزق ہے۔ عزیزان محترم، اگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا بچہ ہماری بات نہیں سن رہا ہے، ہمارا بچہ ہمارا کہنا نہیں مانتا ہے، تو پہلے اپنے رزق کو چیک کریں۔ علماء کہتے ہیں رزق کو چیک کریں، کیا ہمارے رزق کمانے میں کوئی غلطی تو نہیں ہو رہی ہے؟ کیا ہمارے گھر میں جو رزق آ رہا ہے وہ حرام کا رزق تو نہیں ہے؟ یا پھر ہمارا بچہ ایسی جگہ سے کھانا تو نہیں کھا رہا ہے کہ جو ہمارے مذہب میں حرام ہے؟ کیا کافر کا یا ایسی کسی بھی ملت کا کہ جو ہماری شریعت نے حرام کیا ہے کہ ہمارا بچہ ایسی چیزیں تو نہیں کھاتا ہے؟ عزیزو، اگر اپنے بچوں کی بلندی چاہتے ہو، بہترین تربیت کرنا چاہتے ہو، تو پہلے اپنے بچوں کی غذا کا خیال کرو۔ بچپنے سے، جس دن سے بچہ اس دنیا میں آیا، اس سے بھی پہلے ماں جب اپنے بچے، اس کا رحم میں جب بچہ ہوتا ہے، اسی دن سے ماں بھی خیال کرے کہ وہ ایسی کوئی غذا نہ کھائے کہ جس کی وجہ سے اس کے بچے پر کوئی اثر ہو۔ عزیزان محترم، ایک عالم دین تھے۔ عالم دین نے بہت کوشش کی تھی، بہت محنت کی تھی کہ جب وہ اپنا اس کے بیوی کو ہر حمل ٹھہرے اور اس کی بیوی حمل کے دوران بہترین کام کرے، قرآن مجید کی تلاوت کرے، وضو کے ساتھ رہے، اور جب بچہ دنیا میں آیا تب بھی وہ عالم دین یہی کوشش میں تھے۔ ان کی بیوی سے کہہ کر رکھا تھا کہ دیکھو، کبھی بھی اپنے بچے کو دودھ پلانا تو وضو کے بغیر نہیں پلانا۔ انہوں نے پوری کوشش کی تھی، رزق بھی حلال لاتے تھے، ہر کوشش تھی کہ بس میرے بچے کی غذا جو ہو وہ پاک اور طاہر ہونی چاہیے۔ ایک مرتبہ یہ عالم کی بیوی بیمار ہو جاتی ہے، اور اتنی بیمار ہو جاتی ہے کہ گش کھا کر گر پڑ جاتی ہے۔ چھوٹا سا بچہ ہے، بچہ رو رہا ہے، گھر میں اور کوئی نہیں ہے۔ پڑوس کی عورت کو جب بچے کے رونے کی آواز آئی، دوڑ کر آتی ہے، دیکھتی ہے تو کیا دیکھتی ہے؟ بچہ رو رہا ہے، ماں بے ہوش پڑی ہے۔ اس نے سوچا کہ اس کو میں بعد میں لوں گی، بعد میں اسے ہوش میں لاؤں گی، پہلے یہ بچہ جو اتنی شدت سے رو رہا ہے میں اس کا کچھ کروں۔ اس بچے کو اٹھاتی ہے، چپ کرانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن چپ نہیں ہوتا ہے۔ اور پھر جب وہ دیکھتی ہے کہ یہ بچہ چپ نہیں ہو رہا ہے، اس نے محسوس کیا کہ شاید یہ بچہ بھوکا ہے۔ اس لیے اس عورت نے اس بچے کو دودھ پلایا، اپنا دودھ پلاتی ہے، اور جب اپنا دودھ پلا لیتی ہے تو وہ عالم گھر میں آتے ہیں۔ جب پتہ چلتا ہے کہ ایک پڑوس کی عورت نے، غیر عورت نے آ کر میرے بچے کو دودھ پلایا ہے، وہ عالم نے اس بچے کو منگوایا، اس کے منہ میں انگلیوں کو ڈال ڈال کر تمام دودھ کو اگلوا دیا۔ میں نہیں چاہتا ہوں کہ میرے بچے کے پیٹ میں ایسی کسی بھی عورت کی غذا جائے، ایسی کسی بھی عورت کا دودھ جائے کہ جس کو طہارت کا خیال نہیں ہے، جس کے پاس تقویٰ نہیں ہے، جس کے پاس ایمان نہیں ہے۔ عزیزان محترم، ہمارے عالم اتنا خیال کرتے تھے اپنے بچوں کی غذا کا، اپنے بچوں کے جسم میں، ان کے پیٹ میں جو غذا جاتی تھی، وہ عالم اتنا خیال کرتے تھے کہ پاک اور مطہر غذا ہو۔ تو اگر ہم اپنے بچوں کی بہترین پرورش کرنا چاہتے ہیں، انہیں ایک مقام پر پہنچانا چاہتے ہیں، زمانے کے امام کا سپاہی بنانا چاہتے ہیں،